क्यों भारत के प्रधानमंत्री जिनको सत्ता मिली दो मर्तबा भारत की, गुजरात के मॉडल को सारी भारत में दिखाया। मगर क्या भाजपा वाले बता सकते हैं कि गुजरात का कौन सा मॉडल है जहां पर अल्पसंख्यक समाज मुसलमान बसते हैं तो वहां पर ग्रीन जोन बना दिया जाता है। इंशाअल्लाह ताला ये ग्रीन जोन का मसला साबिर काबलीवाला साहब की क़ियादत में हम इसको हल करेंगे और अगर जरूरत पड़ेगी तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे वादा कर रहा हूँ कि मैं खुद जुहापुरा आकर जुहापुरा की सड़क पर मैं रोड जैम चक्का जैम कर दूंगा उस वक्त तक जब तक के ग्रीन जोन नहीं निकाला जाएगा। जुहापुरा जिस विधानसभा में आता है वहां पर आप जानते हैं कि कितनी तकालीफ का सामना आपको करना पड़ता है। यहाँ पर ऐसा लगता है कि एक सौतेला सलूक मुसलमानों की बस्तियों से आबादियों से किया जाता है। भारत के प्रधानमंत्री पूरे देश में पुकार पुकार कर कहते हैं स्वच्छ भारत स्वच्छ भारत स्वच्छ भारत। देश के प्रधानमंत्री ने झाड़ू हाथ में लेकर दिल्ली में रोड पर सफाई भी की। अपने पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी में गए तो घाट पर भी उन्होंने सफाई की। मैं देश के प्रधानमंत्री से अपील करना चाह रहा हूं कि अगर वो जुहापुरा को आएंगे और जहां पर पूरे अहमदाबाद का कचरा डाला जाता है, प्रधानमंत्री भी एक झाड़ू अपने हाथ में ले लें, मैं भी अपने हाथ में झाड़ू लूंगा और वहां से उस कचरे के ढेर को हम साफ करने तैयार हैं। क्या भारत के प्रधानमंत्री और उनकी सरकार उस कचरे के ढेर को, जो ऐसा लगता है कि पहाड़ बना हुआ है मगर वो पहाड़ नहीं है, कचरे का एक ढेर बनकर पहाड़ की शक्ल इख्तियार कर गया। हम ये आपको बताना चाह रहे हैं कि आपके इस विधानसभा में, इस असेंबली हलके में कचरे के ढेर के अंबार लगा दिए गए जिससे लोग बीमार पड़ते हैं, जिससे लोगों को टीबी के मर्ज में मुब्तला हो जाते हैं। इसका कोई पुरसाने हाल नहीं है। आपने बरसों कांग्रेस भाजपा का साथ दिया मगर इन पार्टियों ने आपकी इस तकलीफ को दूर नहीं किया। आप जानते हैं कि यहाँ पर ट्रैफिक का इतना बड़ा मसला है। यहाँ पर ट्रैफिक जैम तो ऐसा लगता है कि रोज का मसला है। दिन में 24 घंटे में से 18-19 घंटे तो ट्रैफिक जैम होती है और इसका मसले का हल नहीं होता है। ब्रिज की मंजूरी हो गई मगर फ्लाईओवर के लिए पैसे नहीं दिए जाते। आप बताइए फिर क्या कर रहा है यहाँ का एमएलए, यहाँ का विधायक? क्या इनको ये तकलीफ मालूम नहीं होती है कि ट्रैफिक के मसले को हल किया जाए मगर उसको हल नहीं कर सकते हैं। फिर बात होती है कि जल से नल योजना। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये तो सिर्फ एक नारा बनकर रह गया। ऐसे हजारों घर हैं जुहापुरा में जहां पर साफ पानी नहीं मिलता। और आप जानते हैं कि यहाँ पर एक छोटा सा पार्क बनाया गया था जिसका नाम मुस्कान रखा गया। तो बीजेपी को पसंद नहीं आया कि बच्चों के चेहरे पर मुस्कान कैसे होगी और उस पार्क को बुलडोजर के जरिए निस्तो नाबूद कर दिया गया। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप जानते हैं कि ग्रीन जोन का एक बहुत बड़ा मसला जुहापुरा में है। आप इस बात को जानते हैं कि ग्रीन जोन के नाम पर जुहापुरा की तरक्की को रोक दिया गया और जुहापुरा के उस इलाके में जहां पर एक बड़ी तादाद में मुसलमान बसते हैं वहां पर ग्रीन जोन बना दिया गया। और ग्रीन जोन में सिर्फ 5% तामीर हो सकती है। अभी हमको हमारे कॉर्पोरेटर साहब बता रहे थे कि आज ही के दिन एक बुरी खबर उन्होंने मुझे बताई कि मौलाना हबीब का एक बिल्डिंग थी, आज जाकर उसको डिमोलिश कर दिया गया। क्यों बीजेपी की सरकार, क्यों यहाँ के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अमित शाह, क्यों भारत के प्रधानमंत्री जिनको सत्ता मिली दो मर्तबा भारत की,
گجرات کے ماڈل کو ساری بھارت میں دکھایا، مگر کیا بھاجپا والے بتا سکتے ہیں کہ گجرات کا ایک کون سا ماڈل ہے جہاں پر السنکھیک سماج مسلمان بستے ہیں تو وہاں پر گرین زون بنا دیا جاتا ہے؟ کیوں بنا دیا جاتا؟ تاکہ السنکھیک سماج چین کی زندگی نہ گزار سکے، تاکہ مسلم اقلیت عزت کے ساتھ اپنی زندگی نہ گزار سکے، تاکہ ان کے علاقوں میں صحیح طریقے سے روڈ کا مؤثر انتظام نہ ہو سکے۔ اور ہم آپ سے وعدہ کر رہے ہیں کہ آنے والے چناؤ میں آپ یہاں سے مجلس کے امیدوار کو آپ کا MLA بنائیے۔ انشاءاللہ تعالی یہ گرین زون کا مسئلہ صابر کابلی والا صاحب کی قیادت میں ہم اس کو حل کریں گے، اس کو نکالیں گے، اور اگر ضرورت پڑے گی تو انشاءاللہ تعالی میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ میں خود جوہا پورا آ کر جوہا پورا کی سڑک پر میں روڈ جام چکا جام کر دوں گا اس وقت تک جب تک کہ گرین زون نہیں نکالا جائے گا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ گرین زون نکالنا ضروری ہے۔ گرین زون جوہا پورا کے مسلمانوں سے تعصب کی نشانی ہے، نفرت کی نشانی ہے، اور لوک تنتر میں اس طرح کے فیصلے نہیں لیے جا سکتے ہیں۔ جوہا پورا میں آپ جانتے ہیں کہ گورنمنٹ سکول نہیں ہے، بلکہ میں یہ ذمہ داری کے ساتھ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جوہا پورا میں گورنمنٹ سکول، بلکہ پورے احمد آباد میں گورنمنٹ سکول صرف 8ویں جماعت تک پورے احمد آباد ڈسٹرکٹ میں ہے۔ کیوں نہیں سرکار جوہا پورا میں گورنمنٹ سکول کھولتی ہے؟ کھولا گیا تھا مگر اس کے بعد نہیں کھولا گیا۔ کیوں نہیں کھولتی ہے سرکار؟ جب ساری دنیا میں آپ بولتے ہیں کہ گجرات میں تو پورا یہاں پر جنت شداد کے نظارے دکھائے جاتے ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، جوہا پورا میں گورنمنٹ کے سکول کھلوائے جائیں گے، لڑ کر کھلوائے جائیں گے، اور یہ سکول کھلوانے کا کام صرف مجلس کر سکتی ہے۔ آپ بتائیے کہ ہم آج ایک سکول کو گئے تھے، وہاں پر ہم نے دیکھا، آپ کو جان کر حیرت ہوگی کہ جو پرائیویٹ سکول ہیں ان کے جو نامز ہیں وہ نامز اس طرح سے بنا دیے گئے کہ کوئی سکول ہی نہ کھولے پرائیویٹ سکول، یعنی 3000 اسکوائر گز زمین اس کو دکھانا پڑتا ہے، اور جو فائر نامز بنائے گئے پرائیویٹ سکول کے لیے وہ کوئی انڈسٹری کے فائر نام سکول کے لیے دے دیے گئے۔ یہ کیوں بنائے جا رہے ہیں اس طرح کے قانون؟ تاکہ کوئی مسلمان آگے بڑھ کر پرائیویٹ سکول بھی نہ کھول سکے اور ہم اپنے بچوں کو علم کے زیور سے آراستہ نہ کر سکیں۔ آپ جانتے ہیں کہ جوہا پورا میں ہمارے بچیوں کے لیے ڈگری کالج کا انتظام نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہماری بیٹیاں تعلیم کو ترک کر دیتی ہیں، یا پھر اگر ڈگری کالج کے تعلیم کے اصول کے لیے ان کو کہیں جانا پڑتا تو بہت دور دور جانا پڑتا ہے۔ میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ یہاں سے آپ مجلس کے ودائق کو منتخب کریے، انشاءاللہ تعالی ہم حکومت سے لڑ کر یہاں پر بچیوں کے لیے ڈگری کالج کا قیام عمل میں لائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ افسوس کی بات ہے کہ ہاسٹل بھی نہیں ہے جوہا پورا میں۔ کہاں گیا ہاسٹل؟ اتنے پیسے جو لیے جاتے ہیں ٹیکس کا کہاں پر چلا جاتا ہے؟ تو تعلیم کے میدان میں، بنیادی سہولتوں کے میدان میں، ٹریفک کے انتظام کے لیے یہ ایسے 3 اہم اور گرین زون، یہ 4 اہم مسائل ہیں جوہا پورا میں۔ میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ آپ مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں آنے والے اسمبلی کے چناؤ میں ووٹ دیں۔